अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं। मैं हूं मोहम्मद नईम और आप देख रहे हैं तुराब टेक। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एप्पल की एक और एक्सपेक्टेड अपडेट iOS 26.6.1 और मैक रूमर्स और की अब वेबसाइट लॉगर्स के अकॉर्डिंग ये है कि एप्पल के इंजीनियर इस वक्त अपनी अंदरूनी नेटवर्क पर iOS 26.6.1 को फ़ाल तौर पर टेस्ट कर रहे हैं। और आज की वीडियो में हम 3 चीज़ों के ऊपर बात करेंगे कि ये क्यों आ रही है, ये अपडेट क्यों आ रही है, इसमें क्या शामिल हो सकता है, और इस तीसरी बात ये है कि हम इसकी मुतवक्के रिलीज़ डेट को क्या समझ सकते हैं, एक्सपेक्टेड डेट कब तक है। तो चलो शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि ये अपडेट आने का इशारा कहाँ से मिला। चंद दिन पहले एप्पल ने macOS 26.6.6.1 यानी कि macOS 26.6.1 को रिलीज़ किया, जिसका बिल्ड नंबर था 25G76। उसके बाद macOS 15.7.9 ओल्ड 24G8330 और macOS 14.8.9 23J631 इसको उन्होंने रिलीज़ किया। और इसके साथ पुराने सिस्टम यानी कि जो मैंने आपको बताया, इनके लिए भी इन्होंने अपनी अपडेट्स जारी की। ये तीनों अपडेट्स एक ख़ास मसले को हल करने के लिए थी। मैक की स्क्रीन शेयरिंग ऐप में एक सिक्योरिटी खामी नज़र आई जो वाज़े तौर पर यूज़र्स की प्राइवेसी को ख़तरे में डाल सकती थी। अब सवाल ये है कि जब macOS में कोई सिक्योरिटी खामी सामने नज़र आती है तो उम्र वही बुनियादी कोई iOS में भी इस्तेमाल होता है। इसलिए ये थिंकिंग की जा रही है कि आईफोन के सार्फिन के लिए भी एक रास्ता हमवार हुआ है और पॉसिबिलिटी है कि iOS 26.6.1 को आईफोन के लिए भी रिलीज़ कर दिया जाए। अब हम ये देखेंगे कि इसके अंदर हो क्या सकता है। एक छोटी अपडेट हो सकती है मुमकिन तौर पर, और आम तौर पर 1 वाली अपडेट्स में 3 चीज़ें होती हैं। जो छोटी अपडेट होती है यानी कि iOS 26.6.1 के अंदर 3 चीज़ें हो सकती हैं। पहली, सिक्योरिटी पैचेस, बग फिक्सेस और अंदरूनी बेहतरी, इंटरनल इम्प्रूवमेंट के ऊपर ये हो सकती है। और इसके साथ एक इजाफी मसला भी ज़ेर बहस है, शॉर्टकट ऐप का मसला। इसके अंदर पहला मसला ये है कि शॉर्टकट ऐप का मसला। iOS 26.6 की रिलीज़ के बाद कुछ यूज़र्स ने शॉर्टकट एप्लीकेशंस में ख़राबी की शिकायत की थी। अगर एप्पल को ये मसला तस्दीक शुदा नज़र आया तो iOS 26.6.1 इसे हल करने का एक नेचुरली तौर पर एक्सपेक्टेशंस है और ये एक ख़ास मौका भी है। दूसरी इसके अंदर बात जो सामने आ रही है वो तेज़ रफ्तार सिक्योरिटी पैचिंग की नई पॉलिसीज़ हैं। एप्पल ने हाल ही में ये ऐलान किया था कि वो एप्पल इंटेलिजेंस की मदद से होने वाले हैकिंग टूल्स की बढ़ती हुई रफ्तार के पेश नज़र अपने सॉफ्टवेयर अपडेट्स की रफ्तार बढ़ा रहा है। इसका मतलब ये है कि हमें मुस्तकबिल में इसकी मुख्तसर वक्फ़ों वाली अपडेट्स ज़्यादा देखने को मिलेंगी, बजाय इसके कि हफ़्तों या महीनों का इंतज़ार करना पड़े। iOS 27 की तैयारी भी ज़ोरों शोर से चल रही है। iOS 26.6 जो है में स्पॉटलाइट इंडेक्स को नए सिरे से तरतीब देने का काम शुरू हुआ था, ताकि iOS 27 में शिफ्ट होने पर एक रास्ता हमवार हो जाए। और ये भी एक्सपेक्टेशंस हैं कि iOS 26.6.1 में इस सिलसिले में की मज़ीद मामूली इम्प्रूवमेंट शामिल हो। अगरचे कोई नया फीचर तो एक्सपेक्टेड नहीं, लेकिन ये है कि इससे iOS 27 को भी इम्प्रूवमेंट मिलेगी और iOS 26.6.1 जो है इसके अंदर भी इम्प्रूवमेंट हमें नज़र आएगी, जो कि आने वाले दिनों के अंदर एक्सपेक्टेड है कि ये कुछ ना कुछ चेंजिंग लेकर आएगा। ये सब अंदाज़े हैं और जस्ट सॉफ्टवेयर अभी टेस्टिंग के अंदर है और बाज़ाब्ता तौर पर रिलीज़ अभी दस्तयाब नहीं है, ना कोई इसके बारे में नोट्स है। लेकिन ये एक एक्सपेक्टेशंस हैं कि ये हो सकता है, मुमकिन तौर पर ये बात हो सकती है। एप्पल जो है इसको लेकर सीरियस भी है, क्योंकि macOS को इन्होंने रिलीज़ किया है 26.6.1 को। पुराने जो macOS थे उनके लिए भी 15.7.9
اور میک او ایس 14.8.9 ان کو ریلیز کیا ہے، کیونکہ اس کے اندر اسکرین شیئرنگ سے ریلیٹڈ ایک ایشو بنا تو انہوں نے فوری، اور جو کہ یوزرز کی جو پرائیویسی ہے اس کو ڈسٹرب کر سکتا تھا۔ اب ڈیفینیٹلی سوال یہ بنتا ہے کہ یہ ہم اپڈیٹ کب تک آئے گی؟ ابھی تو رپورٹس کے اکارڈنگ یہ اپڈیٹ آنے والے ہفتے کے یعنی کہ اب جو کمنگ اپ نیکسٹ ویک ہے اس کے سٹارٹ میں یا اینڈ میں آ سکتی ہے، اور بنیادی اس کی وجہ صرف دو وجوہات یہی ہیں کہ میک او ایس کا پیچ پہلے ہی جاری ہو چکا ہے، ہم نے میک او ایس 26.6.1 یہ ریلیز ہو چکا ہے، تو متفقہ طور پر یہ بات سامنے آ سکتی ہے کہ آئی او ایس کا پیچ جو ہے یہ بھی جلد آئے گا تاکہ سیکیورٹی جو مسئلہ ہے اس کو خاص طور پر بند کیا جا سکے۔ ایپل کی نئی تیز رفتار پیچنگ پالیسی کے تحت انتظار دورانیہ اب مطلب ویٹنگ کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ عموماً کم ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ یہ بھی قابل ذکر ہے کہ کچھ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ آئی او ایس 26.61 اور اس سیریز کی آخری یا آخری سے قریب ترین اپڈیٹ ہو سکتی ہے، یعنی کہ یہ آئی او ایس 26 کی لاسٹ اپڈیٹ ہو سکتی ہے، یا اس کے بعد آئی او ایس 27 جب باضابطہ طور پر سپٹمبر کے اندر ہمیں مل جائے گا تب بھی پاسبلٹیز ہے کہ کچھ سیکیورٹی اپڈیٹس جو ہیں وہ کنٹینیو رہتی ہیں، کیونکہ آئی او ایس 27 کا باضابطہ اجرا سپٹمبر میں ہے، اور یہ ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ ہمیں آئی او ایس 26.7 نامی ایک اپڈیٹ بھی دیکھنے کو ملے ان صارفین کے لیے جو فوری طور پر آئی او ایس 27 پر منتقل نہیں ہونا چاہتے، یہ ان کے لیے ہو سکتا ہے۔ اگر ہم تھوڑی سی بیٹا کی صورتحال کو دیکھیں، اس ویک ہم بہت ایکسپیکٹیشنز کر رہے تھے کہ مے بی آئی او ایس 27 بیٹا 5 ہم مل جائے گا، لیکن ایپل اس وقت آئی او ایس 27 پر بھی کام تو کر رہا ہے، ڈیولپرز کے لیے بھی بیٹا کی پبلک بیٹا کی صورت میں بھی ٹیسٹنگ کے مراحل میں ہیں، اور اس کا باضابطہ اجرا اس سال سپٹمبر میں آئی فونز ماڈل کے ساتھ ایکسپیکٹڈ ہے۔ جو صارفین بیٹا استعمال کر رہے ہیں ان میں سے کچھ کا کہنا ہے کہ آئی او ایس 27 اپنے ابتدائی مراحل میں ہی آئی او ایس 26 کے مقابلے میں کہیں زیادہ سٹیبل محسوس ہو رہا ہے، لیکن جیسا کہ ہمیشہ ہوتا ہے کہ بیٹا سافٹ ویئر پر ڈیپینڈ کرنے سے پہلے احتیاط ضروری ہوتی ہے، خاص طور پر ان صارفین کے لیے جو اپنے بنیادی آئی فون پر اسے مستحکم تجزیہ چاہتے ہیں، یعنی کہ جن کا پرائمری فون ہوتا ہے اور وہ اپنے فون کے اوپر بیٹا کو ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کو ایک پہلے وہ اپنا بیک اپ بھی لے لیتے ہیں اور پھر وہ اس کے اوپر سٹیبل کے طور پر یوز کر رہے ہوتے ہیں، اور انہوں نے اس کا سارا پہلے سے انتظام کیا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کا روزمرہ کا استعمال کے لیے آئی فون ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے پاس آپ کا ٹیمپریری مین فون ہے اور آپ اس کو یوز کرتے ہیں، تو آئی او ایس 26.6.1 کی سٹیبل ریلیز کا ویٹ کریں، اور بیٹا صرف اس صورت میں آزمائیں اگر آپ کے پاس ایک سیکنڈ ہینڈ ڈیوائس ہے، مطلب سیکنڈ ڈیوائس ہے تو آپ اس کے اوپر بیٹا کو یوز کر سکتے ہیں، اس کے آئی او ایس 27 کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ اور آج کی ویڈیو کو ایپل کے انجینئرز جو ہے آئی او ایس 26.61 کی ٹیسٹنگ کر رہے ہیں، اور یہ اپڈیٹ جو ہو سکتی ہے سیکیورٹی پیچز، بگ فکسز اور شارٹ کٹس ایپ کے سولوشن کے اوپر میں بھی یہ ہو۔ میک او ایس 26.6.1 کے بعد متوقع کی جا سکتی ہے، ایکسپیکٹیشنز ہے کہ یہ آئی فونز کے لیے بھی ایپل جو ہے آئی او ایس 26.61 کو ریلیز کر دے، اور اس کے بعد ایپل کی اب زیادہ جو فلی اٹینشن ہے وہ صرف اور صرف آئی او ایس 27 کی طرف ہے، کیونکہ سپٹمبر میں ایپل جو ہے اپنی لیٹسٹ سیریز جو 18 سیریز کو لانچ کرے گا، پرو اینڈ پرو میکس کو، باقی بیس ماڈل جو ہے یا ایئر 2 جو ہے وہ اس کے اندر سپرنگ سیزن کے اندر وہ مارچ میں 27 کے اندر ریلیز کرے گا، لیکن ابھی اس کی ایپل کی طرف سے کوئی ہمیں واضح نوٹس نہیں یہ اپڈیٹس دستیاب ہوں گی، لیکن یہ ہے کہ نیکسٹ ویک کے اندر ہمیں کچھ نہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ دیکھنے کو مل جائیں گی۔ اس اپڈیٹ کے آنے سے شارٹ کٹ ایپ کا جو مسئلہ ہے وہ بھی حل ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ ہے کہ سیکیورٹی پیچز جو ہوتے ہیں، بگ فکسز، وہ بھی حل ہو جائیں گے، اور یہ ایکسپیکٹیشنز ہے کہ یہ نیکسٹ ویک کے اندر یہ بھی آ جائے گی، اور یہ بھی ایکسپیکٹیشنز ہے کہ یہ نیکسٹ ویک کے اندر جو ہے ہمیں
iOS 27 बीटा 5 में देखने को मिलेगा और पब्लिक बीटा 3 भी में भी हमें देखने को मिले, क्योंकि एप्पल जो है इसके ऊपर ऑलरेडी काम कर रहा है और डेवलपर्स जो हैं इसी एक्सपेक्टेशंस के अंदर हैं कि कब ये हमें बीटा 5 भी में देखने को मिले। और उसके बाद अभी जो करंट न्यूज़ हमारे सामने आई है iOS 26.6.1 ये भी हमें देखने को नेक्स्ट स्टेबल वर्जन ये भी हमें नेक्स्ट वीक में मिल सकती है, मंडे नाइट और फ्राइडे, इन दोनों डेज़ के अंदर हमें कभी भी ये अपडेट जो है देखने को मिल सकती है। बाकी एप्पल जो है iOS 27 के ऊपर ज़ोरों शोर से काम कर रहा है और एप्पल जो है iOS 27 को लेकर बहुत सीरियस भी है, स्पेशली एप्पल इंटेलिजेंस और सीरी इसके ऊपर ज़्यादा इसकी अटेंशन है, बिकॉज़ एंड्रॉयड जो है वो इसके मामले में एप्पल से निस्बत ज़्यादा इम्प्रूव कर चुका है अपने इंटेलिजेंस को, अपने AI को। लेकिन ये है कि एप्पल का iOS 26 के अंदर जो एक्सपीरियंस था एप्पल इंटेलिजेंस का वो इतना ख़ास नहीं रहा यूज़र्स के लिए, बहुत से उन्हें जो इश्यूज़ थे वो देखने को मिल रहे थे। लेकिन इस बार iOS 27 जो है ये एप्पल इंटेलिजेंस और सीरी की हिस्ट्री को चेंज करने वाला है और इसके साथ ही फिर ये होगा कि एप्पल के यूज़र जो हैं वो सीरी से बात कर सकेंगे ऑन स्क्रीन। ये एप्पल इंटेलिजेंस जो है वो बात करने के लायक होगा, आप उससे बात कर सकेंगे और उससे ये है कि मोर एंड मोर इन्हेंसमेंट हो सकती है। तो देखते हैं, लेट्स सी क्या होता है और वेट करते हैं iOS 26.6.1 का। आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या आप भी iOS 26.6.1 का वेट कर रहे हैं या iOS 26 के ऊपर ही आप स्टेबल हैं या आपको इससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा या iOS 27 का वेट कर रहे हैं। तो कीमती राय अपनी ज़रूर दीजिएगा अपनी। थैंक यू सो